बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 13 सितंबर का आगाज़ हो गया है जुमे के दिन का। बात करेंगे कि कल रात से बल्कि अब तकरीबन 12 घंटे हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ये बात हो रही है कि KPK में गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। मैं इससे पहले भी इस पे बात कर चुका हूँ, लेकिन क्योंकि कल रात से इस पे बहुत ज़्यादा बात हो रही है तो इसलिए मैंने कहा कि ज़रा इस पे मज़ीद बात करते हैं। लेकिन पहले मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जो टाउट्स हैं, जो चाबी वाले खिलौने हैं, जो आला कार हैं, जिनका पूरे पाकिस्तान को पता है कि ये कहाँ से बोलते हैं, इनकी ज़बान कहाँ पे इन्होंने ज़बान अपनी दी हुई है और इनकी ज़बान पे जो डाला जाता है वो कहाँ से डाला जाता है। तो मैं इनके लिए अब मुझे लफ्ज़ नहीं मिल रहा। कोई टाउट्स से ज़्यादा सख्त लफ्ज़ होना चाहिए, वो मुझे नहीं मिल रहा। गो के दो अल्फाज हैं वो मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहूँगा। एक जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने मरीम नवाज़ की गिरफ़्तारी पर पार्लियामेंट के फ्लोर पर कहा था कि तुम इतने बेगैरत हो, वो लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा, बहुत सख्त लफ्ज़ है और मैंने पिछले दिनों में इस्तेमाल किया तो मुझे दोस्तों ने कहा कि मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, ये बात दुरुस्त है। और दूसरा, मैं वो लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं करूँगा जो कल काजी फाइज़ ईसा साहब ने जो सोशल मीडिया के लिए इस्तेमाल किया और उन्हें पागल कुत्ते कहा। मैं पागल कुत्ते भी इनको नहीं कहूँगा, लेकिन मुझे कोई यानी बेगैरत और पागल कुत्ते और टाउट के दरमियान कोई सख्त लफ्ज़ मुझे नहीं मिला। अगर कोई लफ्ज़ आपके ज़हन में हो तो मुझे ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा ताकि मैं इनके लिए इस्तेमाल कर सकूँ। ज़रा मैं पहले आपको ये बताता हूँ कि ये अली अमीन गंडापुर के बारे में बयानियाँ क्या बनाते रहे हैं, इनके बयानियों में कैसे अपने बयानियों में तज़ाद है। ज़रा मैंने इसलिए लिख ली है ताकि ये जुमले में इसी रवानी से पढ़ता जाऊँ और मैं इधर उधर ना हो और बिल्कुल आपको समझ आ जाए बड़े कम टाइम में कि ये खुद इनके बयानिए क्या थे, कैसे तज़ाद है इनके बयानियों में, कैसे ये झूठ बोलते हैं, कैसे ये गलत बयानी करते हैं। सबसे पहला इनका बयानी ये था, जब इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला KPK बनाया, इन्होंने कहा जनाब अली अमीन गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है और इमरान खान को धोखा दे रहा है। फिर इन्होंने कहा कि जी अली अमीन गंडापुर, दूसरा बयान इनका ये था कि अली अमीन गंडापुर जलसों में भड़के मारता है लेकिन अंदर से फौज से मिला हुआ है। फिर तीसरा बयानिया, और ये इनके अपनी वीडियोस में मौजूद है, इनके अपने ट्वीट्स में मौजूद है, आप निकाल सकते हैं, इनके प्रोग्रामों में मौजूद है। तीसरा बयानिया, 8 सितंबर का जलसा हुआ तो पहला बयान इन्होंने ये बनाया, भड़के मार रहा है, ज़बानी कलामी और करेगा कुछ नहीं, और ये सिर्फ इमरान खान को दिखा रहा है कि मैं तेरे साथ हूँ, बाकी ये ज़बानी भड़के हैं, कुछ नहीं है। अब जब चौथा बयानिया, जब 9 को गिरफ्तारियाँ हुई तो फिर कहा नहीं अली अमीन गंडापुर ने 9 मई कर दिया एक और इसका ये जो कुछ पार्लियामेंट के अंदर हो रहा है ना, गिरफ्तारियाँ हो रही है, उसी का रिएक्शन है। एनफ इज़ एनफ। इसने बहुत जो है ना वो ये किया है, वो किया, बड़े सख्त इन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए। पाँचवा आ जाए, अली अमीन गंडापुर जाते हैं मीटिंग करने और ये खबर ये चला देते हैं कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया, ये डिटेन कर लिया गया या अगवा कर लिया गया। अच्छा, फिर क्या होता है, जब वो कुछ देर बाद ये खुद ये बयानियाँ बनाते हैं, जब उधर से एक स्पीड लग गई और मीटिंग शुरू हो गई PTI की कोर कमेटी की और ख़बरें वहाँ से लीक हो गई पहले ही कि वहाँ पे फैसला हो गया कि फ़ौरी तौर पे KPK की मसाजिद में ऐलान करवाया जाए, फ़ौरी तौर पे असम्बली को खोला जाए, तमाम MPs जो है वो पहुँचें और तमाम मसाजिद में ऐलान करवाएँ और काफ़िले तैयार करें और अला सुबह जो है वो नमाज फजर के बाद काफ़िले रवाना हो इस्लामाबाद की तरफ। एनफ इज़ एनफ। तो फिर ये बयानिया फ़ौरन चेंज हुआ और कहा गया नहीं वो तो खुद गया था, वो तो किसी फ़लानी जगह पे फ़लानी जगह पे फ़लानी जगह पे वो खुद गया था। छठा बयानिया, जब अली अमीन गंडापुर वहाँ से आ गए, कहा गया माफ़ी मांग के आए, बड़ी उधर पाँव पकड़े और बड़ी मुश्किल से माफ़ी में, सारी रात माफ़ियाँ मांगता रहा है, सारी रात पाँव पड़ा रहा है, बड़ी मुश्किल से माफ़ी मिली है। और उसने कहा सर अब आप देखें, मैं इतना अच्छा बच्चा बन के आपको दिखाऊंगा, आप कहेंगे क्या बात है। ये था छठा बयानिया। सातवां बयानिया क्या था, अब क्या हुआ कि 11 सितंबर को अली अमीन गंडापुर ने जो खिताब किया तो उसने इनको तबाह और बर्बाद कर दिया, इनके बयानी को तबाह और बर्बाद कर दिया। फिर मैं ये अब भी कहता हूँ, आप अली अमीन गंडापुर साहब का 11 सितंबर वाला पूरा खिताब सुने, वो जलसे वाले 8 सितंबर के खिताब से 5 गुना ज़्यादा सख्त खिताब है। सिर्फ फ़र्क यह है कि वो जलसे में था, उधर बॉडी लैंग्वेज और थी, लबो लहजा और था, ये गुफ्तगू थी। लेकिन इसमें अगर आप मटेरियल देखें और इसमें आप कंटेंट देखें, आप जो बात वो कर रहे हैं उसकी शिद्दत देखें तो 5 गुना ज़्यादा शदीद है उससे जो अली अमीन गंडापुर ने जलसे में कहा है। अब जब ये हो गया, अब इनका बयानिया फिर बदल गया। इन्होंने कहा जी उसने रियासत में हमला कर दिया, और जो इसने 8वां बयानिया, जब अफगानिस्तान वाली बात उन्होंने की तो ख्वाजा आसिफ ने भी कह दिया कि ये तो उसने रियासत में हमला कर दिया है और जो है ना ये अनसर्टेनिटी को बढ़ा रहे हैं इमरान खान के कहने पे, क्योंकि अनसर्टेनिटी इनको सपोर्ट करती है। अब फिर ये कह रहे हैं कि इमरान खान के कहने पे ये सारा कुछ कर रहे हैं। 9वां बयानिया, जब अली अमीन गंडापुर कल मिले उनसे अफगान
कौंसलर जनरल जो हैं उनसे पेशावर में मुलाकात की, कहा गया अब ख़त्म, सब कुछ ख़त्म, हदें क्रॉस, एनफ इज़ एनफ, और अब गवर्नर राज ही लगेगा। अब आ जाए गवर्नर राज पे क्या बयानी बना रहे हैं। और इनमें से एक सबसे बड़ा जो चाबी वाला खिलौना है आजकल, टाउट है सबसे बड़ा, उसका व्लॉग सुन लें आप। उसके अपने व्लॉग में 6 बयानिए हैं। कौन कौन से बयानिए? आप जी गवर्नर राज लगेगा ही लगेगा, फैसला हो गया गवर्नर राज का। फिर वो बयानिए बनाते हैं गवर्नर राज लगाना बहुत ज़रूरी हो गया लेकिन मुश्किल भी है। अगला बयानी, गवर्नर राज शायद ना लगे क्योंकि ये आसान फैसला नहीं। गवर्नर राज शायद हुकूमत ना लगाना चाहे क्योंकि उनको सियासी तौर पर नुकसान होगा। ओ खुदा के बंदे, इस हुकूमत की औकात हैसियत है? ये सांस अपनी मर्जी से नहीं लेते। इन मुर्दा जिस्मों में जिन्होंने रूह फूंकी है, ये उनको सजदा रेज हैं, ये उनके कहने पे चलते हैं। ये सियासी तौर पे जहाँ सजदा रेज हैं, ये उन्हीं की सुनते हैं। इनका को क्या सियासत बच गई है? एक पार्टी 17 सीटर पार्टी रह गई है, उसके बाद 17 सीटें भी अगली बार नहीं होंगी। दूसरी जो है उसको भी वो बुरी तरह से सिंध से शिकस्त हुई। इनकी सियासत तो ऐसे ख़त्म हो गई है। इनकी तो सियासत इमरान खान ठीक कहते हैं कि किस चीज़ से लटकी हुई है वो इमरान खान बताते होते हैं, और इनका वही आसरा है और तो इनका कुछ है नहीं। अगला बयानिया, अली अमीन गंडापुर को पता है कि उसकी उम्र जा रही है, अब वो इस तरह के बयानात दे रहा है और सख्त इकदाम कर रहा है और रियासत पे हमले कर रहा है ताकि वो सियासी तौर पर ना शहीद बन जाए, और वो ऐसे काम कर रहा है ताकि रियासत वो इकदाम करे जिस वजह से ये सियासी शहीद बन जाए। अब ये मैंने आपको कुछ 14-15 चीज़ें बताई हैं। इनके अपने बयानात में तजाद है, कभी ये क्या कहते हैं, कभी ये क्या कहते हैं, कभी ये क्या कहते हैं, तो इनके अपने बयानियों में तजाद है। ये गिदड़ भबकियाँ हैं, ये बातें लगाएं ना। आप क्यों बार बार कह रहे हैं कि गवर्नर राज ये वो सारे लगाएं भाई, देर किस बात की है? कल लगा देते ना, अली अमीन गंडापुर को जवाब दे देते। कल वो मिला था कौंसलर जनरल अगवानी से, आप रात को गवर्नर राज लगा देते, बात खत्म हो जाती। देखें, मैं ये नहीं कहता कि गवर्नर राज ये लगाएंगे नहीं लगाएंगे। ये क्या नहीं हुआ इस मुल्क में पिछले 2 साल में? कौन सी तबाही बर्बादी नहीं हुई? आइन के साथ कौन सा खिलवाड़ नहीं हुआ? कौन सा जुल्म जबर ज्यादती तशद्दुद नाइंसाफी नहीं हुई? पाकिस्तान बनने से लेके और 2022 तक, अप्रैल 2022 तक आप एक लिस्ट बनाएं कि पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर, सियासी कायदीन के ऊपर, वज़राए आज़म के ऊपर कौन कौन से केसेस बने। किसी पे चोरी का बना, किसी पे गद्दारी का बना, किसी पे करप्शन का बना, किसी पे लूट मार का बना। और ये शरीफ खानदान पे तो सच्चे थे, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, जिनके ऊपर झूठे थे और मुल्क दुश्मनी के बने, बहुत बने। आप ये सारे आप लिख लें कि पाकिस्तान के तारीख में, 77 साल तारीख में 25 पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर और इतने वज़राए आज़म के ऊपर इन दफ़ात के तहत इतने मुकदमात बने। और वो तमाम मुकदमात जो 25 पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पॉलिटिकल लीडर्स पे बने, वो तमाम मुकदमात अगर किसी एक शख्स पे बने हैं तो उसका नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। इमरान खान पर वो तमाम मुकदमात अकेले इमरान खान पर बने हैं जो पाकिस्तान की तारीख में कुल मिला के पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर्स बशमूल फातिमा जनाज साहिबा, इन सब पे मिला के जो केसेस बने और जो कुछ इनके साथ हुआ है, वो अकेले जिस शख्स के साथ हुआ है वो इमरान खान है। पाकिस्तान की तारीख में पॉलिटिकल पार्टीज के साथ आज तक कुल मिला के जो कुछ हुआ है उससे 5 गुना ज़्यादा अगर किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ हुआ है तो वो तहरीक इंसाफ के साथ हुआ है। तो एक कदम और सही लगा लें गवर्नर राज। लेकिन मसला ये है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में GBAJK को मिला के, वफाक चारों सूबों को मिला के, अगर किसी एक सूबे में हकीकी अवामी नुमाइंदा जमात इक़्तिदार में है तो उसका नाम है तहरीक इंसाफ और वो है KPK में। अगर कोई अवाम के वोटों से वज़ीर आला बना है तो वो है अली अमीन गंडापुर। अगर उसको किस पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर जिसके सामने वो किसने, अदनान हैदर साहब ने किसने कहा था कि इमरान खान खड़ा हो ना, तो ये उसके टखनों तक आते हैं ये बाकी पॉलिटिकल लीडर्स। यानी ये मैं अपना नहीं कह रहा, मेरी स्टेटमेंट नहीं है, मैं अदनान हैदर साहब को कोट कर रहा हूँ। पब्लिक न्यूज़ पे नुसरत जावेद साहब के साथ प्रोग्राम करते हैं, ज़रा निकाल के देख लें। उनका ये मैंने ट्वीट भी किया था कि बाकी पॉलिटिकल लीडर्स उसके टखनों तक आते हैं, उसका जो कद काठ है। तो ये उसकी सपोर्ट इमरान खान की हासिल है उसको। और फिर देखें, ये लगा कि मैं तो कह रहा हूँ, और KPK में 3/4 क्लीन स्वीप है PTI का। और ये मरीम नवाज वाली हुकूमत नहीं है कि अपनी सीट मैच शराफत से हार गई थी और किसी वजह से जो है वो पूरे सूबे पे कब्जा दे दिया गया। ये अली अमीन गंडापुर है जिसकी सपोर्ट है, जिसके साथ पूरा सूबा पीछे खड़ा हुआ है। और KPK की तारीख है, ये मुजामत करने वाले हैं। पंजाब में जो कुछ हुआ है उसका 5% सिर्फ KPK में हुआ है। जो कुछ पंजाब में उसका 5% सिर्फ हुआ है 9 मई के बाद। वहाँ ये चीज़ें नहीं हैं जो पंजाब में हैं, जो पंजाब में आपने पंजाब पुलिस के साथ कर छोड़ी हैं। और वहाँ के लोग वफा करने वाले भी हैं, वहाँ के लोग मजामत करने वाले भी हैं,
وہاں کے لوگ پھر سیاسی طور پہ بدلہ لینے والے بھی ہیں، نہیں لڑ سکتے آپ ان کے ساتھ. اور یہ جو ایمرجنسی ہے، گورنر راج ہے، صوبائی اسمبلی کی آپ کو قرارداد وہاں سے پاس کروانی ہے، یا آپ چلیں قومی اسمبلی سے، سینٹ سے آپ جو ہے وہ پاس کروا لیں گے. اور گورنر راج کتنے عرصے کے لیے لگے گا؟ 2 ماہ کے لیے. 2 بار اور آپ کی اس کی توسیع کروا لیں گے 6 ماہ کے لیے. پھر آپ کیا کریں گے؟ اور بنیادی انسانی حقوق معطل آپ کہتے ہیں ہو جائیں گے. او بھائی پہلے کون سے بنیادی انسانی حقوق پاکستان میں مل رہے ہیں لوگوں کو؟ پھر اگلی بات یہ کہ عدالتوں میں کیا چیلنج نہیں ہوگا؟ بالکل ہوگا. ٹھیک ہے، قاضی فائز عیسیٰ سے ڈرایا جا رہا ہے علی امین گنڈا پور کو، لیکن علی امین گنڈا پور ظاہر ہے اس کے پاس مینڈیٹ عمران خان کا ہے، اس کے پاس عمران خان کا دیا ہوا مینڈیٹ ہے، عمران خان کا نام ہے، پالیسی علی امین گنڈا پور وہی لے کے چلے گا جو عمران خان کی ہے، اس سے ادھر ادھر نہیں ہوگا. اور آپ کر لیں. اور آپ پاگل ہو چکے ہیں، دماغ آپ کا. آپ نواز شریف دیکھیں بیچارہ، اس نے عرفان صدیقی کے ذریعے قانون بنوایا، پی ٹی آئی والوں کو گرفتار کرایا، خود آپ الٹے قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں. ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے اور انہوں نے کھڑے ہو کے جو بے عزت کیا شرف افضل مربت نے ان کو، جو زین قریشی نے ان کو سنایا، جو شیخ وقاص اکرم نے سنایا ان کے. اور پھر ایک اور چیز دیکھیں آپ، پچھلے یعنی ویسے تو پچھلے 2 سال سے تحریک انصاف ہے ہر جگہ پہ، لیکن 7 سپٹمبر سے لے کے اس گھڑی تک، اس لمحے تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اگر پاکستانی ٹی وی چینلز پہ کوئی اور خبر تھوڑی دیر کے لیے چلی ہے تو مجھے بتائیں، سوائے پی ٹی آئی کے. پی ٹی آئی یہ ہو گیا، اسمبلی میں یہ ہو گیا، سینٹ میں یہ ہو گیا، کے پی کے اسمبلی کا مکمل بائیک آؤٹ ہے، مکمل بلیک آؤٹ ہے. کسی چینل کو ایک ٹکر بھی چلانے کی اجازت نہیں ہے کے پی کے کی، اور پورے صوبے کو بالکل مائنس کر دیا گیا کہ اس صوبے کی آواز پاکستانی ٹی وی چینلز کے ذریعے نہیں جائے گی. نہ جائے. سوشل میڈیا چھایا ہوا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے کروڑوں لوگوں تک آواز آ رہی ہے. آپ نکالیں ٹک ٹاک، آپ نکالیں فیس بک، آپ نکالیں یوٹیوب، آپ نکالیں انسٹا، آپ نکالیں ٹویٹر، آپ نکالیں واٹس ایپ گروپس، آپ نکالیں واٹس ایپ، مطلب کروڑوں لوگوں تک کے پی کے لوگوں کی جو ہے وہ آواز جو ہے وہ پہنچ چکی ہے. اور دیکھیں کے پی کے لوگ اس چیز کو نہیں برداشت کریں گے. کے پی کے لوگوں کو اندازہ ہے کہ یہ شباز شریف وہاں پہ کوئی بڑی واردات ڈالنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں. گورنر راج پی ٹی آئی کی حکومت ختم کر کے اور جو چیزیں وہ کھلواڑ کے پی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، اس کھلواڑ کو کرنے کے لیے ان کو پی ٹی آئی کو راستے سے ہٹانا ہے. یہ نہیں ہو پائے گا ان سے. اور وہاں جرگہ سسٹم بڑا مضبوط ہے، وہاں کے بزرگوں کی بات کی بڑی امپورٹنس ہے، وہاں تاجر تنظیموں کی بڑی ورتھ ہے، وہاں کی جو ان کی آرگنائزیشنز ہیں ان کی بڑی ورتھ ہے. تو یہ نہیں یہ کر پائیں گے. اور میں تو آج کل دوستوں کو کہتا ہوتا ہوں کہ بھائی ایک بار کے پی کے ضرور جائیں. اور وہاں ظاہر ہے آپ کے پی کے جائیں، کتنے لوگ جرنلسٹوں کو جانتے ہوتے ہیں؟ نہیں جانتے. اور لوگ اپنی محنت مزدوری میں چیزوں میں لگے ہوتے ہیں. میں پنجاب کے اسلام آباد کے آج کل اپنے بہت دوستوں کو یہ بات کہتا ہوں کہ جاؤ کے پی کے، ضرور جاؤ کے پی کے. اور میں انہیں یہ بھی کہتا ہوں کہ بھائی آپ کو وہاں پہ شینی زادہ صاحب ہیں، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، اور جرنلسٹ ہیں بڑے سینئر، سوات پریس کلب کے صدر بھی ہیں. اور میں انہیں کہتا ہوں کہ شینی زادہ بھائی آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، میں کہہ دوں گا ان کو. لیکن صحافی بھائیو جاؤ تو صحیح، وہاں جاؤ تو صحیح، وہاں ایک بار جا کے لوگوں کے ساتھ بات تو کرو، لوگوں سے پوچھو تو صحیح کہ لوگوں کے اندر اس وقت اس نظام کے خلاف نفرت کیا ہے، لوگوں کے سینٹیمنٹس کیا ہیں اور حالات اور صورتحال کیا ہے. یہ لگائیں گے گورنر راج تو لوگ ان کو تہس نہس کر دیں گے سیاسی طور پر. یہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ لوگ ان کے ساتھ کریں گے کیا. یہ کئی دہائیوں تک ان کی آنے والی نسلیں بھی اس کی سیاسی قیمت چکائیں گی اگر یہ کے پی کے میں گورنر راج لگائیں گے. لگائیں نا، کیوں نہیں لگاتے؟ اوقات اگر اتنی آپ کی ہے تو آپ لگائیں. اور آپ کے ٹاؤٹس جو ہیں ان کی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کبھی کیا کہتے ہیں، کبھی کیا کہتے ہیں. کبھی کہتے ہیں علی امین گنڈا پور فوج کا بندہ ہے، کبھی کہتے ہیں فوج پر حملہ کر دیا ہے، کبھی کہتے ہیں عمران خان کو دھوکہ دے رہا ہے، کبھی کہتے ہیں عمران خان کے کہنے پہ سب کچھ کر رہا ہے، کبھی کہتے ہیں وہ گدڑ بھپکیاں ہیں، کبھی کہتے ہیں ریاست میں حملہ آور ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ وہ جو ہے اپنی حکومت خود ختم کرنا چاہتا ہے، کبھی کہتے ہیں ایسے اقدامات وہ کر چکا ہے کہ اب اس کی حکومت کا خاتمہ ضروری ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں گورنر راج ہر صورت میں لگے گا، کبھی کہتے ہیں کہ بالکل نہیں لگے گا، کبھی کہتے ہیں لگنا چاہیے، کبھی کہتے ہیں نہیں لگنا چاہیے، کبھی کہتے ہیں بڑا مشکل ہے، کبھی کہتے ہیں بڑا آسان ہے. مطلب آپ کی اپنی باتوں میں تضاد ہیں. تو اتنا آسان نہیں ہے کے پی کے میں گورنر راج لگانا. لیکن اس ملک کے اندر بہت کچھ ہوا ہے. ایک اور غیر آئینی اقدام ہو جائے گا اور قاضی صاحب ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے یہ چیلنج ہوگا پشاور ہائی کورٹ میں اور بڑا مشکل ہے سسٹین کرنا اس کا. اور باقی میں عدالتوں کی بات نہیں کرتا کیونکہ قاضی صاحب جب تک بیٹھے ہیں تو ہائی کورٹس کے اوپر بھی بڑا پریشر ہے کہ آپ نے وہی فیصلہ دینا ہے جو قاضی صاحب چاہتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کے پی کے جو عوام ہیں وہ ان میں اتنی اس نظام کی نفرت ہے اور اتنی ریزسٹنس ہے، اتنی مزاحمت ہے، اور وہ اتنا ریئیکٹ کریں گے کہ یہ سسٹین نہیں کر پائیں گے گورنر راج. پھر ہاں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اگر یہ فیصلہ ہو گیا کہ پہلے گورنر راج لگانے ہیں اور اگر چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی تو پھر بالکل اس سسٹم کو لپیٹنا ہے، پھر بالکل لگائیں. لیکن یہ ہیں جناب حالات واقعات. میں نے ان ٹاؤٹس کی بتا دیا کہ ان کی اپنی باتوں میں تضاد ہے، ان کی اپنی باتوں میں میں نے آپ کو بتا دیا ہے. یہ سب یہ بھی لگتا ہے
کہ بلیک میل کر رہے ہیں علی امین گنڈاپور کو کہ کسی طرح سے وہ کسی بات پر آ جائے، لیکن علی امین گنڈاپور جو ہے وہی کام کریں گے، وہی چیز کریں گے جو ان کو عمران خان کہیں گے. پوری اسمبلی ان کے ساتھ کھڑی ہے، ان کے ایم پی ایز ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے لیڈر ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے ٹکٹ ہولڈر ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے ورکر ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے عوام اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اور ظاہر ہے کے پی کے میں ہیلتھ کارڈ ہے، احساس پروگرام ہے، اور جب سے یہ کے پی کے حکومت پی ٹی آئی کی آئی ہے اور سیاحت بڑھ گئی ہے، لوگوں کا کے پی کے جانا بہت زیادہ ہو گیا ہے. اور ایک چیز کا تو داد دینا، ایک بھی جھوٹی ایف آئی آر کے پی نے کسی پہ نہیں کاٹی، ایک بھی انتقامی کارروائی نہیں کی. میں جنید اکبر صاحب کا کہیں پڑھ رہا تھا، انہوں نے کسی پروگرام میں کہا کہ ہمارے اوپر بہت دباؤ آیا کہ آپ ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کریں، اور انہوں نے کہا کہ کئی چیزیں تو جینوئن بھی ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہماری کچھ روایات ہیں اور ہم یہ نہیں کریں گے. بڑی زبردست انہوں نے بڑی ہائی مورل گراؤنڈز انہوں نے لیے ہیں، انہوں نے کردار اپنا دکھایا ہے کہ ان کو کیوں عوامی حکومت ہوتی ہے تو اسی طرح ہوتی ہے. انہوں نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی، کوئی جھوٹے کیسز نہیں، وہ مریم نواز سرکار والا کام نہیں کیا، نہ ہی علی امین گنڈاپور کوئی اداکاری اور فنکاری کر رہے ہیں، نہ ٹک ٹاک بنا رہے ہیں. تو چھائے ہوئے ہیں، کر رہے ہیں، لگے ہوئے ہیں. گو کہ ان کو فنڈز کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، وفاق کے تعاون کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، لیکن اپنے طور پہ وہ لگے ہوئے ہیں. اور یہ گورنر راج لگا نہیں سکتے، لگائیں گے تو اس کو سسٹین کسی صورت نہیں کر سکتے، کیونکہ کے پی کے غیرت مند لوگ، جرت مند لوگ، بہادر لوگ وہ ریئیکٹ کریں گے اور ان کی کانپیں ٹانگ جائیں گی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کی امام صاحب کا حامی ناصر ہوں. اللہ حافظ.